15 जुलाई के सुबह 10 दहशत गर्दों के ग्रुप ने बन्नू छावनी पर हमला किया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशत गर्दों की छावनी में दाखिल होने की कोशिश नाकाम बना दी। ISPR की जानिब से जारी बयान के मुताबिक दहशत गर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी छावनी की दीवार से टकरा दी। खुदकुश धमाके में 8 बहादुर जवान शहीद हुए। खुदकुश धमाके के नतीजे में दीवार का कुछ हिस्सा गिर गया। धमाके में मुल्हिका इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसान पहुंचा। क्लियरेंस ऑपरेशन में सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशत गर्दों का मुकाबला किया और तमाम 10 दहशत गर्द मारे गए। ISPR के मुताबिक दहशत गर्दी की ये घिनौनी कार्रवाई हाफिज गुल बहादुर ग्रुप ने की है। हाफिज बहादुर ग्रुप अफगानिस्तान से काम करता है। तफसील जानेंगे ज़रमीन ज़हरा से। ज़रमीन ज़हरा, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ये अफसोसनाक वाक़या 15 जुलाई की सुबह पेश आया जब 10 दहशतगर्दों के एक ग्रुप ने बन्नू छावनी पर हमला कर दिया। छावनी में दाखिल होने की दहशतगर्दों ने कोशिश की जिसको सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों ने मौसर तरीके से नाकाम बना दी, जिसके बाद दहशतगर्दों ने बारूद से भरी गाड़ी छावनी की दीवार से टकरा दी। खुद कुछ धमाके के नतीजे में दीवार का एक हिस्सा गिर गया और मोहल्का जो इंफ्रास्ट्रक्चर था उसको भी नुकसान पहुंचा। इसके नतीजे में मिट्टी के बहादुर जो 8 जवान हैं वो शहीद हो गए, जिनमें नायब सूबेदार मोहम्मद शहजाद, हवलदार जिले हुसैन, हवलदार शहजाद अहमद, सिपाही अशफाक हुसैन, सिपाही सुभान मजीद, सिपाही इम्तियाज खान, सिपाही अरसलान असलम और FC के लाइंस नाइक सब अली शामिल हैं। इसके बाद होने वाले ऑपरेशन में सिक्योरिटी फोर्सेज ने मौसर तरीके से दहशतगर्दों का मुकाबला किया, जिसके नतीजे में तमाम 10 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेज के इस बरवक्त और मौसर जवाब ने बड़ी तबाही को रोक दिया, जिससे कीमती और मासूम जानें जो थी वो भी बच गई। ISPR का कहना है कि दहशतगर्दी की घिनौनी कार्रवाई जो है वो हाफिज गुल बहादुर ग्रुप ने की है, जो अफगानिस्तान से काम करता है और माजी में भी पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल करता रहा है। पाकिस्तान ने अबूरी अफगान हुकूमत के साथ मुसलसल अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और इनसे बारहा कहा है कि वो दहशतगर्दी की जानिब से दहशतगर्दों की जानिब से जो अफगान सरजमीन के इस्तेमाल से इनकार करे और ऐसे अनासर के खिलाफ मौसर कार्रवाई करे। ISPR का कहना है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज दहशतगर्दी की इस लानत के खिलाफ मादरे वतन और इसके अवाम का दिफा करती रहेगी और अफगानिस्तान से आने वाले इन तमाम खतरात के खिलाफ मुनासिब समझे जाने वाले तमाम जरूरी इक़दाम करेगी। ISPR का ये भी कहना है कि सिक्योरिटी फोर्सेज की बहादुर और बेलोस कार्रवाइयां दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अंतक अज़म का मुंह बोलता सबूत है। 15 जुलाई की सुबह 10 दहशतगर्दों के ग्रुप ने बन्नू छावनी पर हमला किया। ज़रमीन ज़हरा अपडेट कर रही थी। ज़रमीन ज़हरा, आपका शुक्रिया। ये ग्रुप जिसके बारे में बताया जा रहा है कि हाफिज गुल बहादुर ग्रुप जो अफगानिस्तान से काम करता है, माजी में भी पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के लिए अफगान सरजमीन इस्तेमाल करता रहा। ISPR ने बताया कि अफगानिस्तान की अबूरी हुकूमत ऐसे अनासर के खिलाफ मौसर कार्रवाई करे। मुसल्लह अफवाज दहशतगर्दी की इस लानत के खिलाफ मादरे वतन और उसकी अवाम का दिफा करते रहेंगे। अफगानिस्तान से आने वाले इन खतरात के खिलाफ मुनासिब समझे जाने वाले तमाम ज़रूरी इक़दाम करेंगे। शहीद होने वालों में नायब सूबेदार मोहम्मद शहजाद, हवलदार जिले हुसैन शामिल। हवलदार शहजाद अहमद, सिपाही अशफाक हुसैन खान और सिपाही सुभान मजीद ने जामे शहादत नोश किया। सिपाही इम्तियाज़ खान, सिपाही अरसलान असलम और FC के लांस नाइक सब्ज़ अली भी शहदा में शामिल हैं। ये ग्रुप माजी में भी पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों के लिए अफ़गान सरजमीन इस्तेमाल करता रहा है। ISPR के मुताबिक अफ़गानिस्तान की अबूरी हुकूमत ऐसे अनासर के खिलाफ मौसर कार्रवाई करे। ISPR का कहना है कि मुसल्लह अफवाज दहशतगर्दी के इस लानत के खिलाफ मादरे वतन और इसकी अवाम का दिफा करती रहेगी। अफ़गानिस्तान से आने वाले इन खतरात के खिलाफ मुनासिब समझे जाने वाले तमाम ज़रूरी इक़दाम करेगी। 15 जुलाई के सुबह कल सुबह गुज़िश्ता रोज़ सुबह ये वाक़या पेश आया था जब 10 दहशतगर्दों के ग्रुप ने बन्नू छावनी पर हमला किया था। सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशतगर्दों की छावनी में दाखिल होने की कोशिश नाकाम बना दी। दिफाई तजियाकार ब्रिगेडियर वक़ार अहमद हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। ब्रिगेडियर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। एक बार फिर हाफिज गुल बहादुर ग्रुप की यह कार्रवाई है जिसे सिक्योरिटी फोर्सेस ने नाकाम बनाया है, पसपा किया है। बार बार ये कहा जाता रहा है कि अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान के अंदर ये कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, क्या हल है इसका? आई थिंक हल वही है जो अज़्म इस्तेकाम जो सामने स्ट्रेटजी आई है और बेसिकली ये कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसी है, चाहे वो नेशनल एक्शन प्लान था 2014 का या बाद में जो नेशनल एक्शन प्लान रिवाइज हुआ उसी की रिट्रेशन है। जो तश्कील हो रही थी अफगानिस्तान में टेस्ट ग्रुप्स की ऑलरेडी वार्निंग थी। तश्कील से मुराद ये कि जब ये ग्रुप्स इकट्ठे किए जाते हैं, ट्रेनिंग उनके कमांडर मुकर्रर होते हैं, टारगेट्स दिए जाते हैं और अज़्म इस्तेकाम बेसिकली फोर वार्निंग भी है
کہ اس طریقے سے ابھی افغان طالبان چاہتے ہیں کہ پاکستان میں انتشار کیا جائے، اور کسی کے بھی حیث پہ اس میں سارا ایڈم ایک سی آئی کے ایجنٹ ہے، ان کی رپورٹس آئی ہیں بڑی ڈیٹیل میں، انٹرویو ہے کس طریقے سے طالبان کو بھی فنڈ کر رہا ہے، انڈیا بھی کر رہا ہے اور کسی حد تک امریکہ بھی کر رہا ہے. اٹس ویری ویری انفارچونیٹ. تو ایک تو یہ ہے. دوسرا اگر آپ فائٹ دیکھیں، ان کی ایفرٹ تھی کہ اس کو بلاسٹ کر کے اور بنو کینٹ پہ قبضہ کیا جائے اور پھر یرغمال بنایا جائے، وہاں فیملیز بھی ہیں، لیکن ہمارے جوانوں نے اس کو بڑی بے جگری سے لڑا ہے. اور اس میں آپ دیکھ لیں ہر ضلع کی ریپرزنٹیشن ہے، اس میں آزاد کشمیر کے لوگ ہیں، اس میں جو ہمارے جوان ہیں اور سردار صاحبان ہیں، آپ سینٹرل پنجاب کے لوگ ہیں، لکی مروت کے ہیں، اسی طریقے سے کے پی کے ہیں، آل اکراس. تو بیسیکلی اٹس اے نیشنل فائٹ، اور اس میں یہ بہت بڑا آئی تھنک گروپ تھا 10 بندوں کا. صاحب ان کے پیچھے فیسیلیٹیٹرز بھی ہوں گے جو ان کو سپورٹ کرتے رہے، فائنانسز بھی ہوں گے. اور افغانستان کے لیے تو بڑا کلیئر میسج ہے کہ ود ان پاکستان بھی لڑا جائے گا، اور انشاءاللہ ضرورت پڑی تو کراس جا کے بھی ان ٹھکانوں کو اسٹرائک کیا جائے گا. وہاں تک نوبت نہیں آنی چاہیے. باقی افغان طالبان ہے تو ریئلائز کہ جی انہوں نے کیسے چلنا ہے ریجن میں، کیا ٹیرزم کو ایز اے ٹول آف پالیسی یوز کر کے تمام نیبرنگ ملکوں کو تنگ کرنا ہے، ایکسٹارشن کرنی ہے، یا دے وانٹ ٹو بیکم پارٹ آف دا مین اسٹریم جو کنیکٹیوٹی کے انیشیٹوز ہیں اس میں شامل ہوں. لیکن آرمی اور انٹیلیجنس ایجنسیز، لا انفورسمنٹ ایجنسی، پولیس کی طرف سے بڑا کلیئر میسج ہے کہ انشاءاللہ اس کو لڑا بھی جائے گا. اور عزم استحکام کا مقصد یہ ہے کہ اس کی سول اونرشپ ہو، چاہے وہ صوبوں کے چیف منسٹرز ہیں، انٹیریئر منسٹری ہے، کیپیسٹی بلڈنگ ہے پولیس کی، اور فوج لا انفورسمنٹ اپنی قربانیاں دے رہی ہے اور ہم اور آپ کے لیے ہی دے رہی ہے کہ اس چیز کو اون کیا جائے. اسی طرح جو لیگل پروویژنز ہیں ان کو بہتر بنایا جائے، عدالتی سسٹم جو ٹرائل کا ہوتا ہے اس کو بھی بہتر کیا جائے. اور پھر ایک اگریسو ڈپلومیٹک ایفرٹ آپ نے کرنی ہے تاکہ جو افغان طالبان ہیں ان کو کنونس کیا جائے کہ اس چیز کا کوئی فائدہ نہیں. اچھا بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب، یہ بتائیے گا کہ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ایسے واقعات ہوتے ہیں اور دہشت گرد کوشش کرتے ہیں پینیٹریٹ کرنے کی ان علاقوں میں، تو ہم سرویلنس کو بہتر بنائیں گے، عزم استحکام میں گاہے گاہے کیا اسٹیپس لیں گے جس سے ہم ان کو روک سکیں؟ اس کی ملٹی فیریس ریزن ہے. تو پاک افغان بارڈر آپ کو پتہ ہے یہ پورس ہے، ڈسپائٹ کہ اس پہ فینسنگ بھی ہوئے، لیکن اس میں کچھ ولیجز ہیں ڈیوائیڈڈ ہیں، آدھا افغانستان آدھا پاکستان. پھر ریپیٹریشن آف افغان انلیگل امیگرینٹس جو ہے وہ یہی وجوہات ہیں، بیکاز جب اتنی بڑی آبادی لاکھوں لوگ اگر رہ رہے ہیں، کیمپس میں رہ رہے ہیں یا مین سٹیز میں، ابھی اسلام آباد کی کسی بھی اسٹریٹ میں چلے جائیں آپ کو 5-6 گھر وہاں پہ نظر آئیں گے جو لوگ اسپیشلی امریکن خلا کے باہر نکلے. ریپیٹریشن ہوتی ہے تو پھر اس کو ایک پولیٹیکل ایجنڈا بنا دیا جاتا ہے. مقصد یہ ہے کہ یہ پھر اسپیسز جو ہے وہاں پہ رہتی ہیں، یہیں پہ پھر فیسیلیٹیشن ہوتی ہے. اٹس ویری ڈیفیکلٹ کہ ابھی آپ لیٹس سے اگر 20 لاکھ انلیگل افغان ہیں کہ وہاں پہ آپ آئیڈینٹیفائی کرنا شروع کر دیں. باقی ڈیفینیٹلی بارڈر کنٹرول کو بھی بہتر بنایا گیا، لیکن ایسے علاقے ہیں جہاں سے سنیک کر سکتے ہیں لوگ. آنا جانا 3 لاکھ افغان جو ہے ہر مہینے کراس کرتے ہیں فار ڈفرنٹ ریزن. پاکستان میں آتے ہیں علاج معالجے کے لیے بھی، خواتین آتی ہیں، بچے آتے ہیں، بزنسز ہوتے ہیں. تو آئی تھنک آل ٹولڈ جو عزم استحکام از اے کمپریہنسو اسٹریٹجی، اور کوئی ایسی نئی چیز نہیں ہے. ابھی امیجن کریں کہ جو لیٹس سے جو پولیٹیکل پارٹی شور مچا رہی تھی اس کے اوپر کہ یہ جو لاس آف لائف ہے جو ہمارے جوانوں نے دی، یہ پھر کس کھاتے میں جائے گا؟ کیا صرف اس لیے لڑ رہے ہیں کہ یہاں بیٹھ کے سونی میں ہردسائی کی جائے، انڈرمائن کیا جائے فوج کو؟ جو فوج، لا انفورسمنٹ، پولیس، انٹیلیجنس آپ کو، آپ کے بچوں کو بچانا چاہتی ہے اسی کو ٹارگٹ کرتے ہیں. تو میں خیال دس نانسنس ہیز ٹو اسٹاپ. اور ایک آپ نے یک زبان ہو کے اور یونائٹڈ ہو کے ایز اے نیشن لڑنا ہے. دیٹس وائی آئی تھنک ISPR نے بھی کہا تھا جی کہ ہم دہشت گردوں کو تو لڑ سکتے ہیں، بٹ دہشت گردی ایز این آئیڈیا اس کے لیے پوری قوم کی سپورٹ کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ وقار حسن صاحب آپ کا.